बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल M2M उर्दू प्रोग्राम जमहूर की आवाज़। एक तो आज आर्मी चीफ की वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, बड़ी तफसीली मुलाकात थी और मुस्तक़बिल में किस तरह सिविल अस्करी क़यादत का हमें वर्किंग रिलेशनशिप नज़र आएगा उसके ऊपर बात हुई। और केमिस्ट्री बड़ी अच्छी मिलती है शहबाज शरीफ की और आर्मी चीफ की। तो आप यकीन रखिए कि SIFC हो, अफवाज पाकिस्तान के इस मुल्क के हवाले से जो प्रोग्राम्स हों, मंसूबे हों, उसमें सिविल और अर्ज़ की क़यादत जो है वो मिलकर आगे बढ़ेंगे। ये आप रखें इस चीज़ के ऊपर। और जो भी ऑपरेशंस इंसदाद दहशत गर्दी के हवाले से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जारी हैं, उनको जारी रखा जाएगा। और फ़ौज बहैसियत इदारा इस मुल्क की मुआशी तरक्की में भी अपना कलीदी जो किरदार है वो अदा करेगी। वो आपको वो जो है वो नज़र भी आ जाएगा। दूसरा जो आपसे गुफ्तगू करनी है वो बड़ी इम्पोर्टेंट है कि कल जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, बड़ी तवील कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस थी, उसमें जो है वो एक चीज़ उन लोगों के लिए वाज़े और दो टोक जो पैगाम था वो जो है वो पैगाम दिया गया है। वो इस हवाले से भी पैगाम आपको बता दें दिया गया है कि जिन्होंने 9 मई किया, ये मैं इस वजह से कोट एंड कोट चीज़ें बता रहा हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि उन लोगों के लिए कोई माफ़ी नहीं है, चाहे वो इसके मंसूबा साज हों, इश्ताल दिलाने वाले हों, हौसला अफजाई करने वाले हैं, शुहदा की यादगारों की बेहुरमती करने वाले हैं, फ़ौजी तनसीबात पर हमला करने वाले हैं। वो यकीनी तौर पर कानून और आइन की जो मुतलका दफ़ात हैं उसके तहत उनको इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। ये एक क्लियर कट मैसेज है और इस बारे में हमारी जो सिविल और अस्करी क़यादत है वो उसका दो टोक और वाज़े मौक़िफ़ है। और जो एलामिया जारी हुआ उसमें इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ कही गई है, क्योंकि ये ऐसी बात नहीं है कि उनको इल्म नहीं है, हक़ाइक़ का इल्म है, मालूमात का इल्म है, वो सारे उनको उस तमाम तर सूरत हाल का उनको पता है। तो इस वजह से मसख़ शुदा, इबहाम और गलत मालूमात फैलाने की बदनीति पर मबनी कोशिशें बिल्कुल बेसूद हैं, जो सिर्फ मज़मूम सियासी मफादात के हसूल के लिए मुनज़्ज़म मुहिम का हिस्सा हैं, ताकि 9 मई की घिनौनी सरगर्मियों पर पर्दा डाला जा सके। ये वो नासर कर रहे हैं, ये सोशल मीडिया या मीडिया का एक हिस्सा ये काम कर रहा है जो कि तक़सीम, मायूसी पैदा करके अवाम को जो है वो मायूस करना चाहता है, लेकिन उनको इसमें कामयाबी नहीं मिलेगी। देखिए, जो इल्ज़ामात तहरीक इंसाफ लगा रही है, हर रोज़ ये नई बात करते हैं, जुडिशल कमीशन बना दें, चीफ जस्टिस कमीशन बनाएं, आज़ादाना इंक्वायरी हो, सारी फुटेजें सामने लाई जाएं, वीडियो सामने लाई जाएं। एक एक चीज़ हमारे इदारों के पास मौजूद है, वीडियो भी है, ऑडियो भी है। और अब ये इसको 9 मई को बुनियाद बनाकर जो तहरीक इंसाफ नया खेल खेलना चाहती है वो उसमें किसी सूरत कामयाब नहीं होगी, क्योंकि जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे शहबाज शरीफ, उन्होंने वज़ीर आज़म मुंतखब होने के बाद जो कौमी असम्बली में पहला खिताब किया उसमें उन्होंने ये बात बाबांगे दोहल कह दी, वाज़े कर दी थी कि जो 9 मई करने वाले हैं उनके लिए किसी किस्म की माफ़ी नहीं होगी। और आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म के उस बयान की तायीद की गई है, तौसीक की गई है। मतलब ये है कि 9 मई को फ़ौज ना भूलेगी, ना भूलने वाली है, ना इसकी किसी को माफ़ी होगी, क्योंकि ये जो उसकी रिलीज़ जारी हुई है, प्रेस रिलीज़ जारी हुई है,
اور فراست اور فصاحت کے ساتھ ہر چیز کو اس میں واضح کر دیا گیا کہ جنہوں نے یہ کیا، جنہوں نے منصوبہ بنایا، جنہوں نے اشتعال دلایا، جنہوں نے حوصلہ افزائی کی، جنہوں نے پھر اس کو آگے امپلیمنٹ کیا، کوئی ان کے لیے معافی نہیں ہے۔ تو جو لوگ کہہ رہے ہیں جی فلاں عدالت سے ضمانت ہو گئی تو فلاں کو رہائی مل گئی تو فلاں چلا گیا، وہ مقدمے چلیں گے، آئین اور قانون کے مطابق ان مقدمات کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا۔ اور پھر یہ جو جھوٹی خبریں، بعض مذموم عناصر، منظم، یہ لفظ استعمال کیا، منظم جھوٹی اور جعلی خبریں، اس کے اوپر بھی انہوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے کور کمانڈرز نے۔ تو اس کے اوپر گفتگو کرنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ سچی اور پکی بات جو ہے وہ عوام تک پہنچائیں، جو حقیقت پر مبنی ہو، جو حقائق کو جو ہے وہ آشکار کرتی ہو۔ یہ نہیں ہے کہ جو آپ کے دل میں آئے بغیر تصدیق کیے آپ وہ چلاتے جائیں، سوشل میڈیا پہ بھی ڈالتے جائیں، اپنے چینلز پہ بھی ڈالتے جائیں، اس سے واقعی نفرتیں اور مایوسی جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے۔ اور دوسری بات یہ دیکھیے، یہ جو ایک فوج کے اوپر سیدھا الزام تھا کہ فوج نے ان انتخابات میں مداخلت کی، ٹھیک ہے جی، تو جب کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی، اس کا اعلامیہ جب آتا ہے تو وہ آرمی چیف کی بات نہیں ہوتی، وہ پوری فوج کی بات ہوتی ہے۔ بہت بحیثیت ادارہ فوج اپنا ایک موقف دے رہی ہوتی ہے، اور انہوں نے یہ کہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے مینڈیٹ کے مطابق جو ذمہ داری ہمیں دی گئی، اور وہ صرف تھی کہ عوام کو محفوظ ماحول فراہم کرنا، اور وہ محفوظ ماحول ہم نے فراہم کیا، اس کے علاوہ ہمارا کوئی کردار نہیں۔ لیکن یہاں پر بھی جو مفاد پرست عناصر ہیں، انہوں نے جناب اس کے اوپر فوج کو ٹارگٹ کیا، اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کیا، اور اپنا چورن ابھی تک وہ بیچ رہے ہیں کہ جناب یہ اس میں فوج نے مداخلت کی ہے، رزلٹ تبدیل کرا دیے۔ 45 فارم ہے، 47 ہے، جو بھی ہے، آپ کے پاس متعلقہ فورمز موجود ہیں، الیکشن کمیشن موجود ہے، آپ گئے بھی ہیں، ٹریبیونلز موجود ہیں، تو پھر اس کے لیے وہ بات کریں جو کہ حق اور سچی بات ہے۔ اس کے لیے آپ کو اس قسم کی صورتحال کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ اور پھر جو کہا گیا کہ آئینی ذمہ داری نبھانے کے لیے پاک فوج جو ہے وہ پرعزم ہے، اور پھر جمہوریت کے حوالے سے انہوں نے اپنی کمٹمنٹ ظاہر کی فوج نے کہ جمہوری استحکام ہی ملک کے لیے آگے بڑھنے کا راستہ ہے۔ یہ کور کمانڈرز نے کہا کہ ہم اس چیز کے اوپر پختہ یقین رکھتے ہیں، یہ واضح ہو گیا، دو ٹوک ہو گئی بات۔ تو جو عسکری قیادت اور سول قیادت اس وقت ملک کو درپیش چیلنجز ہیں، ان سے نپٹنے کے لیے، نبرداشت آزما ہونے کے لیے وہ متحد ہیں۔ وہ جو ہے وہ اتحاد، وہ یکجہتی اس وقت پوری قوم کی ضرورت ہے، جو کہ اس وقت ہمارے تمام سٹیک ہولڈر دکھا رہے ہیں، اور یہ اتحادی حکومت اور ہمارے ادارے مل کر اگر کام کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان مشکلات سے نکل آئے گا۔ پاکستان زندہ باد۔